फौरन ये गोगी वगैरह पहुंच गए। अच्छा हाँ, ये रिकॉर्ड पे बात है। अच्छा चाहे आप उस वक्त इंस्पेक्टर को पकड़ लें। अच्छा तो एक माह बाद बताता चलूँ, तीफी के उस दौरान फ़ोन आया मेरे बड़े भाई को। अच्छा। टीपू को मरा पहले अवान अदल में इसके ऊपर हमला कराया। बहुत बड़ा जी, उसमें मैं 5 बंदे मौजूद था हमारे, जी, मैं 5 वहाँ पे। बंदे जी मरे और 5 जख्मी हुए, जिसमें टीपू खुद जख्मी था। तो ये लाहौर की जो तीफी गोगी ना, तीफी ने उसके ऊपर हाथ रखा है, नीफे के ऊपर, अच्छा कि ये काम कर हमारे कहने के ऊपर, इसको ख़त्म कर दे। तो फिर इंशाअल्लाह लाहौर में अब हमारी हुकूमत होगी। दूसरे दिन उसका वालिद घर से नमाज पढ़ के उतरा है, तो वो अपने आदमी से वो काम करवा रहा था, अड्डे की सफाई वगैरह। तो कार आई है, उसने बरस मारा तो मौके पे हला। 5 दफ़ा हमारे ऊपर कत्ल के पर्चे हुए हैं, 5 दफ़ा, एक नहीं 5 दफ़ा। पहला पर्चा हुआ है लक्ष्मी चौक में, तो कत्ल हुए जफरी नाथ वगैरह, ये जी जी। अच्छा नशे में बात था। एक ही बात कर रहा था कि जी ये तो आपका भतीजा नहीं है मेरा भतीजा, आपका भतीजा नहीं मेरा भतीजा था। वो इंसाफ ना मिलने की वजह से, उनको आज़ादी मिलने की वजह से टीपू के पीछे पड़ गए हुए हैं। अच्छा पहले कि टीपू के ऊपर हमला हुआ है, वो बच गया है। सन 94 से हम ये मुसीबतें झेल रहे हैं। सन 94 में हमारे बनोई जो कि टीपू के वालिद थे, वो कत्ल हुए। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमडी न्यूज़ टीवी के साथ मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में एक अलमनाक वाक़या पेश आया, जिसमें लाहौर की लाहौरियों की दिलों की धड़कन जो था अमीर बला, जो चंद ही सालों में लोगों के दिलों में घर कर गया, उसको एक शादी की तकरीब में हमला करके जान से मार दिया। मेरे साथ मौजूद हैं हाजी सुल्तान महमूद अलमरूफ बच्चू पहलवान। ये वो शख्स हैं जिन्होंने बलाज को, उनके भाइयों को अपनी गोद में खिलाया, उनको बड़ा किया। आज इन्होंने अपनी ज़िंदगी में इस घर में चौथी मौत देखी है। आइए जानते हैं, इनसे बात करते हैं। मेरे पास अल्फाज नहीं हैं जो मैं बयान कर सकूं, मगर दुख से कहता हूं कि इस मुल्क में इंसाफ नहीं मिलता। अगर इंसाफ मिलता तो ये नौबत ना आती। सन 94 से हम ये मुसीबतें झेल रहे हैं। सन 94 में हमारे बनोई जो कि टीपू के वालिद थे, वो कत्ल हुए। उस वक्त भी इंसाफ नहीं मिला। फिर भाई साहब, उस वक्त क्या मामला हुए थे जब कोई ये मामला दुश्मनी था का आगाज़ हुआ? असल आगाज़ ऐसे कि टीपू के दोस्त है ये हनीफा वगैरह, ये किसी से झगड़े हैं, जो टीपू ने इसको सुलह कराने की कोशिश की है। उसमें टीपू ने हनीफे को थोड़ा दबाया कि यार तू इंसान नहीं, अच्छी हरकतें नहीं कर रहा। उसने माफ़ी मांग ली, ठीक है, बात ख़त्म हो गई। तो ये लाहौर की जो तीफी गोगी ना, तीफी ने उसके ऊपर हाथ रखा है, हनीफे के ऊपर, अच्छा कि ये काम कर हमारे कहने के ऊपर, इसको ख़त्म कर दे। तो फिर इंशाअल्लाह लाहौर में अब हमारी हुकूमत होगी, तो इसकी जो जायदाद है, असल जायदाद की तरफ उसकी निगाह की, ये जो इसकी जायदाद है, वो जायदाद जहाँ आज हम बैठे हैं, ये कि उससे मैं कब्ज़ा करूँ। उसको पता नहीं इसने कैसे उसका ज़हन वाश किया है कि इसके ऊपर कब्ज़ा करेंगे। तो वो इसकी बातों में आ गया है, उसने फिर कदम उठाया। पहले कि टीपू के ऊपर हमला हुआ है, वो बच गया है। दूसरे दिन उसका वालिद घर से नमाज पढ़ के उतरा है, तो वो अपने आदमी से वो काम करवा रहा था, अड्डे की सफाई वगैरह। तो कार आई है, उसने बरस मारा तो मौके पे हला। तो एक माह बाद बताता चलूँ, तीफी के उस दौरान फ़ोन आया मेरे बड़े भाई को, भाई पहलवान को। दुबई पहलवान साहब, ये बात मैं ज़रा गौर से सुनने वाली है। जी जी। बड़े भाई को फ़ोन आया कि यार मैं टीपू को फ़ोन कर रहा हूँ, वो मेरा भांजा, आपका भांजा नहीं है, मेरा भांजा है, ये बात होती। तो मेरी बात कराओ। बड़े भाई ने मुझे फ़ोन किया, यार उसके फ़ोन आते हो क्यों नहीं सुनता, उसको बोले फ़ोन सुने। उस दौरान फिर तीफी का फ़ोन आ गया, टीपू ने सुना है, मुझे पकड़ा दिया। और उस वक्त एक ही बात वो कर रहा था, नशे में था, शराब तो पीता है, नशे में बात था, एक ही बात कर रहा था कि जी ये तो आपका भतीजा नहीं है मेरा भतीजा, आपका भतीजा नहीं मेरा भतीजा। हम चलो बड़े खुश हो गए, यार ये इतनी कस्में उड़ा रहा है, हो सकता है। चंद दिनों बाद वो सारी किताब खुल गई कि यही कराने वाला है, यही सब कुछ करने वाला है। तो हम तो अपने घर में सोए हुए हैं, सुबह ही तो फ़ोन आता है, जी इस तरह बिल्ले पैरों के ऊपर हमला आ गया। हम उधर से भागे हैं, आगे काम ख़त्म था। वो इंसाफ ना मिलने की वजह से, उनको आज़ादी मिलने की वजह से टीपू के पीछे पड़ गए वो। अच्छा। टीपू को मरा पहले अवान अदल में इसके ऊपर हमला कराया। बहुत बड़ा जी, मैं 5 बंदे मौजूद था जी, मैं 5 वहाँ पे। बंदे जी मरे और 5 जख्मी हुए, जिसमें टीपू खुद जख्मी था। 11 गोलियां लगी थी। जी हाँ, वो जी जो हाँ, अल्लाह सफदर ताला था आपका गार्ड, उसने बड़ी हिम्मत जी हाँ, दिखाई। और अल्लाह ताला ने उसको बचा लिया। उसके बाद मैं उसका मुद्दई था। अच्छा पता नहीं किसकी जगह पे मैंने दिखे खाए हैं, अच्छा। इंसाफ नहीं मिला। अगर वो मैं कहता था कि जनाब मुझे भी पकड़ें,
ان کو بھی ایک دفعہ پکڑیں اور آمنے سامنے بٹھائیں, یہ نہیں کہ اس کو نہیں میرے سامنے بٹھائیں, قرآن پہ ہاتھ وہ بھی رکھیں میں بھی رکھوں گا. میرے ایک سوال کو جواب دے دیں, صرف ایک سوال. کسی نے بات کی نہیں سنی. ظاہر پاکستان میں پیسہ چلتا ہے, پیسے کا دور ہے, کسی اور کا دور نہیں. نہیں پیسے تو بھائی صاحب آپ کے پاس بھی اللہ تعالیٰ نے ہماری حلال کی کمائی, یہ بات بتا دوں, ہم حلال کرتے ہیں تو حلال کمائی کر کے اس طرح خرچ نہیں ہو سکتا. ان کی کمائی دوسری ہے, سب کو پتہ ہے, سارے دنیا کو پتہ ہے ان کی کمائی کیسی ہے. ایسی ہے. تو ہماری کمائی میں ان کی کمائی نا زمین آسمان کا فرق. 5 دفعہ ہمارے اوپر قتل کے پرچے ہوئے ہیں, 5 دفعہ, ایک نہیں 5 دفعہ. پہلا پرچہ ہوا ہے لکشمی چوک میں, قتل ہوئے ظفری نعت وغیرہ, یہ جی جی ایسی ہے. چلو وہ بھی چلا گیا. کہتے ہیں جب پتہ کر تو میں کہ یار پتہ کرے. اس میں بعد میں آپ سرخرو ہو گئے, نہیں بری ہو نہیں گئے. سنے نا پہلے اس میں ہم نے دکھے کہ کتنے کھایا, کیا لالت دلائی. تو وہ میں اس دن میری ملاقات تھی قاضی حسین احمد صاحب سے, جماعت اسلامی. ہاں جی. ہمارے ایک مہربان تھا, وہ ادھر علاقے کے ناظم تھے, وہ لے کے گئے ادھر. میں ادھر ملاقات کی ہے, اور بڑی اچھی ملاقات رہی. قاضی صاحب نے ہمارے لیے فون بھی کیا, تو میں بڑا مطمئن. میں ادھر سے نکلا ہوں ابھی ان کے کمرے سے, تو مجھے ٹیپو کا فون آ جاتا ہے, ماموں کی طرف. میں کہ یار بڑی اچھی ملاقات رہی. کہتے ہیں تو پرچہ ہو گیا. اچھا. ادھر پر میں کہوں کیسے؟ کہتے ہیں مجھے چوئی شفقات کا فون آیا کہ ٹیپو تیفی نہ صلح کر لے. یہ میں حلفاً کہہ رہا ہوں. چودھری شفقات صاحب کہتے ہیں, ہاں جی ایس ایس پی جو تھے, سی آئی اے تھے. دکھ ہے بہرحال. کہتے جی اس نے کہا ابھی ان سے صلح کر لے. تو میں نے کہا چاچا جی یہ نہیں ہو سکتا, میرا والد کتوا. کہتے ابھی تیار ہو جائے پرچے کے لیے. اس نے بول کے پرچہ کروایا. اچھا. اس کے بعد اسلام پورے میں قتل ہو رہا ہے کوئی لڑکا, جس کو ہم نے کبھی نام بھی نہیں سنا. طاہر نام تھا کرنے والے کے, اس کے بھائی کا تھا. اچھا. وہ قتل ہوتے ہیں, ہمیں پتہ قتل ہو گیا. تو پرچہ آپ ہی ہو رہی ہے. یار کیسے ہو رہا پرچہ؟ پھر پتہ چلا کہ جس کا بھائی قتل ہوا ہے نا, اس کے بھائی نے جا کے تھانے میں درخواست لکھی, جی ایسا ایسا میرا بھائی تھا, ہماری کسی دشمنی ہے یہ وہ. فوراً یہ گوگی وغیرہ پہنچ گئے. اچھا. ہاں یہ ریکارڈ پہ بات ہے. چاہے آپ اس وقت انسپیکٹر کو پکڑ لیں, اچھا, اس سے پوچھیں کیا. یہ تھانے گئے اس وقت؟ ہاں. اچھا. گوگی وغیرہ تھانے گئے, ادھر جا کے وہ پہلی درخواست پاڑی لڑکے کی. اس کو دلاسا دیا ہم یہ کریں گے وہ کریں, پیسے لگائیں تو پھر کریں. تو نئی درخواست لکھ کے اس میں ہمارا نام ڈال دیا. اچھا. اچھا. اس کا قتل ہونے والے کا بھائی میرے پاس آیا. کہتے جی ہم نے کوئی پرچہ نہیں کرایا. میں نے کہا یار ہمیں پتہ ہے. اچھا. اس کے بعد اس کا قتل میں ہم بری ہو رہے ہیں, تو شالمی میں ایک منع شاہ لڑکا قتل ہوا قتل. میں اس سے گجرا والے بیٹھا ہوں اپنے عزیز کے گھر. ادھر بیٹھا مجھے فون آتا ہے کدھر. میں کہ یار ایسے گھر میں آیا ہوں. کہتے پھر لاہور نہ آنا. میں کیوں؟ پرچہ ہو گیا. یہ ایسا کرتے ہیں جو قتل ہوتا ہے نا جی, تو یہ دیکھتے ہیں اس کا قریبی دوست کون ہے یا رشتے دار کون ہے, اس کو یہ پکڑتے ہیں, اس کو یہ پیسے کا لالچ ہے کہ جتنا پیسہ چاہو ہم سے دے لو, پرچہ ہمارے مطلب کا کرنے دو. انسان اس کو اپنے پریشانی میں ہوتا ہے. اس نے مجھے بولا کہ انکل جی, چاچا جی, مجھ سے جو زیادتی ہے, میں خدا کے بھی دیندار ہوں, سید ہیں. اس نے بولا مجھے, میں خدا کا بھی دیندار ہوں اور آپ کا بھی, میں نے غلط کرا, مجھے معافی دی ہے. اور ایک دفعہ نہیں, اس نے 10 دفعہ سے معافی. ٹنگسالی ادھر قتل ہو گیا, وہ ہمارا دوست ہی تھا. اچھا. اس کو قتل کیا تو ادھر بھی اپنے آدمی چھوڑ دیے. اس کو انہوں نے کوشش کی کہ آگے لانے کی, وہ بیچارہ ہمارے سامنے نہیں آیا. بعد میں مجھے مل گیا, چاچا جی مجھ سے یہ زیادتی انہوں نے کروائی ہے. ہاں میں کہا بیٹا دیکھ لے. اس نے خود ہمیں کلیئر کروایا, اس کے بیٹے نے. یعنی کہ پھر چوتھا قتل ایک اور پڑا, وہ ہمارے بانجے کا تھا, اس میں بھی ہمیں نامزد. وہ اپنے بچوں کو چھوڑ کے آئے تھے دبئی میں. اچھا جی. تو جاتے وقت اس نے کہا کہ جی مجھے کوئی محسوس ہو رہا ہے جیسے میرے پیچھے پھر آدمی لگائے ہوئے ہیں. اچھا. میں نے کہا یار نہ جا کر نہیں, بچوں کو خود چھوڑنے جاؤں. وہ تو چھوڑ کے واپس آیا. دیکھیں نا بات اصل, ایئرپورٹ پہ اگر اس کا قتل ہو رہا ہے تو اس کی تفتیش کیسے ہونی چاہیے.